जानेंगे और सबसे पहले बात करेंगे कोरोना वायरस की। मुल्क में कोरोना वायरस से यौमिया हलाकतों और केसेस में मुसलसल इजाफा हो रहा है। मुल्क भर में 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस मजीद 42 जिंदगियां निगल चुका है। कोरोना के मजीद 5830 केसेज रिपोर्ट हुए हैं। मजीद जानेंगे, हमारे नुमाइंदे सरदार हमीद हमारे साथ मौजूद है। सरदार हमीद, बताइएगा कोरोना मस्बत केसेस की शरह क्या रही है और NCOC ने क्या आदाद व शुमार जारी किए हैं? जी बिल्कुल, कोरोना वायरस जो है उसमें मुसलसल इजाफा देखने में आ रहा है और एक तरफ हलाकतों की तादाद बढ़ रही है और दूसरी तरफ जो डेली बेसिस जो योमिया टेस्ट किए जा रहे हैं उसमें भी कोरोना वायरस जो है वो तेज़ी से फैलता हुआ नज़र आ रहा है। इस वक्त जो ताज़ा तरीन अपडेट्स दी गई हैं NCOC की जानिब से, उसके मुताबिक आज भी मुल्क भर में यानी गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 42 अफराद जो है वो ज़िंदगी की बाजी हार गए कोरोना वायरस का शिकार होकर, जबकि इसके साथ साथ 5830 नए केसेस जो है 24 घंटों में ऐड हुए हैं, जिनमें यह बताया गया है कि टेस्ट जो किए गए थे वो काफ़ी बड़ी तादाद, हज़ारों की तादाद में जो टेस्ट हो रहे हैं मुल्क भर में, और 29,372 जो है मुल्क भर में अब तादाद जो है जाँ बाग होने वालों की हो चुकी है। इसके साथ साथ 24 घंटों में 5830 नए केसेस जो है वो इसमें शामिल हुए हैं। NCOC का ये कहना है कि ये तादाद अब बढ़ रही है और मुल्क में अगर मजमूई बात की जाए तो 13,12,819 जो अब तक के केसेस जो है मजमूई तौर पर हो चुके हैं कोरोना वायरस के, और इसी तरह जो शरह है 9.75% रही है जो NCOC का कहना है। और इसके साथ साथ मुल्क भर में जो इस वक्त NCOC की जानिब से ये कोशिशें की जा रही हैं कि जहाँ जहाँ कोरोना वायरस के केसेस सामने आ रहे हैं वहाँ स्मार्ट लॉकडाउन किया जा रहा है। इस्लामाबाद, रावलपिंडी की बात की जाए तो स्कूल और कॉलेजेस भी जो है वो कोरोना वायरस की वजह से बंद है। मुल्क में कोरोना केसेस में मुसलसल इजाफा हो रहा है और गुज़िश्ता 24 घंटों में 42 अफराद जाँ भाग हुए हैं। बहुत शुक्रिया सरदार हमीद तफसीलात से आगाह करने के लिए। ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी का बड़ा इकदाम, आवाम अब घर पर खुद ही कोरोना टेस्ट कर सकेंगे। मेडिकल स्टोर्स और फार्मेसीज पर कोरोना टेस्ट किट दस्तयाब होगी। ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। और अब आपको बराह रास्त लिए चलेंगे इस्लामाबाद, जहां फवाद चौधरी इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म ली से मुलाकातें होंगी अलहदा-अलहदा, और जो चीन के बड़े सरमायाकार हैं उनसे भी उनकी मुलाकातें जो है वो तय हैं। सो इंशाअल्लाह ये दौरा पाकिस्तान और चीन के दरमियान ताल्लुकात की जो पहले से ही अल्हम्दुलिल्लाह हिमालय से ऊंचे और बहरा अरब से गहरे हैं, उनमें उनकी जो वुसअत है उसमें मज़ीद इजाफा करेगा। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात चौधरी फवाद वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी इस वक्त मीडिया से एक गुफ्तगू कर रहे हैं। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में रात गए बादल जमकर बरसे। लाहौर, गुजरांवाला, जड़ांवाला, कसूर, टोबा टेक सिंह, उकाड़ा, नारोवाल, सरगोदा, गुजर खान, गुजरात समेत मुख्तलिफ शहरों में रात गए कहीं तेज़ तो कहीं मुतदिल बारिश हुई। बारिश के साथ ही सर्द हवाएं भी चलने लगी, जिससे सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। कई शहरों में बारिश के बायस नशेबी इलाके और सड़कें ज़ेरे आब आ गईं, जबकि बारिश होते ही कई इलाकों के फीडर्स ट्रिप कर गए और बड़ा इलाका बिजली से महरूम हो गया। पंजाब में बारिशों का सिलसिला आज भी जारी रहेगा। उधर गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, बालाई पंजाब और आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ मकामात पर बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी हुई। मुसलसल बर्फबारी से गजर, स्कर्दू, आज़ाद कश्मीर और मरी में पहाड़ों ने सफ़ेद चादर ओढ़ ली। बर्फबारी की वजह से सयाती मकामात पर जाने वाली शाहराहों को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। महकमा मौसमियात ने आज भी गिलगित बल्तिस्तान, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद, शिमाल मशरक़ी पंजाब और कश्मीर में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान जाहिर किया है। चनिया और गिरदोनवा में रात गए वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। कई इलाकों के फीडर्स ट्रिप कर गए हैं। इस वक्त हमारे नुमाइंदे आज़म चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। आज़म, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, ज़िला कसूर के मौसम की बात की जाए तो मुख्तलिफ मकामात पर चूड़ियाँ, कसूर,
पत्तों की फूल नगर छांगा मांगा में रात गए से वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। बारिश की वजह से मौसम जो है वो मज़ीद सर्द हो गया है और बारिश की वजह से मुख्तलिफ इलाकों के फीडर भी ट्रिप कर चुके हैं और बिजली भी बंद है और कई शहरों और देहातों में पानी भी नियाब हो चुका है, मसाजिद में भी पानी नियाब हो चुका है। नमाजियों को नमाज पढ़ने में बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है और ज़राई माहिरीन का ये भी कहना है कि ये जो बारिश है, बारिश की वजह से जो है वो गंदम की फसल को बहुत फ़ायदा होगा और इसकी पैदावार में भी इजाफा होगा और महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा चंद रोज़ तक इसी तरह बारिश का सिलसिला जारी रहने का इम्कान है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आज़म चौधरी तफसीली अपडेट करने के लिए। रुख करेंगे मुल्तान के मुख्तलिफ इलाकों का, जहाँ पर घरों पर बिजली के लटकते बेहंगमत तार खौफ फैला रहे हैं जो किसी भी वक्त बड़े हादसे का बायस बन सकते हैं, लेकिन मुतल्लिका इंतजामिया खामोश है। अंदरूनी शहर कॉलोनी में मौजूद है हमारे नुमाइंदे यासिर अजीम, उनसे जानेंगे। यासिर, अपडेट कीजिएगा। जी हाँ, बिल्कुल मुल्तान में वापडा हुकाम की गफलत की वजह से बेहंगम और लटकती तारों की वजह से शहरियों को परेशानी का सामना है, लेकिन इस हवाले से जो अगर बात की है तो किसी किस्म की कोई बेहतरी के इकदाम नज़र नहीं आ रही। सब मौजूद हैं हम अंदरूनी शहर के एक इलाका में, जहाँ पर मेरे कहने में दिखा सकता है कि यहाँ पे बेहंगम तारें हैं और घरों के बिल्कुल ऊपर से गुजर रही हैं। किसी भी वक्त ये तारें गिर सकती हैं, लटक रही हैं घरों के ऊपर से, जहाँ से गुजरने वालों को भी मसला है। जबकि यहाँ बच्चे भी खेलते हैं गलियों में, उनको भी नुकसान हो सकता है। बारिश के मौसम में ज़्यादा नुकसान होता है क्योंकि बिल्कुल घरों के ऊपर से तारें गुजर रही हैं, जिसकी वजह से यहाँ के जो अहले इलाके में वो परेशानी का सामना है। जबकि उनका यही कहना है कि कई मरतबा वापडा हुकाम को इस वाले से दरख्वास्तें दी गई हैं कि तारों को ऊपर कर दिया जाए या इनको सीधा कर दिया जाए ताकि इस वाले से जो खतरात हैं वो ख़त्म हो सके। लेकिन सूरत हाल बिल्कुल में बेहतरी वाक़ई नहीं हो सकी, बल्कि इस इलाके समेत मुल्तान शहर के कई ऐसे इलाके हैं जहाँ पर यही सूरत हाल है। बेहंगम लटकती तारों की वजह से शहरियों को हर वक्त परेशानी का सामना है, लेकिन जो वापडा हुकाम है वो बिल्कुल इस हवाले से किसी किस्म का कोई तवज्जो नहीं दे रहे और ना ही इसकी तारों को सीधा करने के हवाले से या तारों को घरों के ऊपर करने के हवाले से। मुल्तान में घरों में लटकते बिजली के तार खौफ का बायस है। बहुत शुक्रिया यासिर अजीम तफसीलात से आगाह करने के लिए। उधर कराची में डाकू लाहौर के सुनार से 2.5 करोड़ रुपए ले उड़े। पुलिस ने रात गए मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयों के दौरान 4 डाकुओं को गिरफ्तार करके असलहा बरामद कर लिया। कराची में डाकू और स्ट्रीट क्रिमिनल सरगर्म, लूट मार डकैतियां बढ़ गईं। पुलिस के मुताबिक लाहौर का सुनार गोल्ड ट्रेड सेंटर से 2.5 करोड़ रुपए लेके रिक्शे में निकला। दाऊद पोता रोड अंडर बाईपास पे 2 मोटरसाइकिल सवार 4 डाकुओं ने रिक्शे को घेर लिया। रिक्शा ड्राइवर की रफ्तार बढ़ाने पे रिक्शा उलट गया। मोटरसाइकिल सवार डाकू सुनार से रकम से भरा बैग छीन के फरार हो गए। पुलिस ने जख्मी सुनार को हिफाजती तहवील में ले लिया। पुलिस कहती है कि लाहौर के सुनार का बेटा रकम लेने कराची आया था। डिफेंस के इलाके बुखारी कमर्शियल से 2 डाकुओं ने फूड पांडा के मुलाजिम को लूटा, जिसकी शिकायत पुलिस से की गई। 15 और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ने नाके लगा के डाकुओं की तलाश शुरू कर दी। इस दौरान डाकुओं को सड़क पर लूट मार करते देख के कार सवार ने उन्हें टक्कर मार के जख्मी कर दिया। पुलिस ने फौरी तौर पर डाकुओं को गिरफ्तार किया। उधर पीराबाद में प्राचा कब्रिस्तान के करीब पुलिस मुकाबले में डाकू जख्मी हालत में पकड़ा गया, जिसकी शनाख्त अजहर के नाम से हुई है। कोरंगी के इलाके से पुलिस ने एक स्ट्रीट क्रिमिनल जमीर को गिरफ्तार करके असलहा बरामद किया है। पुलिस ने मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी। बलूचिस्तान के इलाकों पंजकोर और नौशकी में सिक्योरिटी फोर्सेज ने एफसी कैंपों पर दहशतगर्दों के हमले की कोशिश नाकाम बनाते हुए 4 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया। फायरिंग के तबादले में 1 जवान शहीद और 1 जख्मी भी हुआ। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने नौशकी और पंजकोर में दहशतगर्दों के दोनों हमलों को भरपूर अंदाज में नाकाम बनाया। नौशकी में दहशतगर्दों ने फ्रंटियर कोर के कैंप में दाखिल होने की कोशिश की, जिसका सिक्योरिटी फोर्सेस ने भरपूर जवाब दिया। हमला पसपा कर दिया। फायरिंग के तबादले में 4 दहशतगर्द मारे गए। 1 सिक्योरिटी एहलकार जख्मी हुआ, जिसे अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। तर्जुमान ISPR ने बताया, पंजकोर में दहशतगर्दों ने फ्रंटियर कोर कैंप में 2 मुकाम से दाखिल होने की कोशिश की। सिक्योरिटी एहलकारों ने फौरी जवाब देते हुए दहशतगर्दों की कोशिश नाकाम बना दी। दहशतगर्दों से मुकाबले में एक फौजी जामे शहादत नोश कर गया। हमले के बाद दहशतगर्द फरार हो गए, ताहम इन्हें भारी जानी नुकसान हुआ। वज़ीर आला बलूचिस्तान अब्दुल कुद्दूस बजिंजो ने नौशकी और पंजगोर में एफसी कैंप पे दहशतगर्दों के हमले की शदीद मजम्मत की है। सिक्योरिटी फोर्सेस को जुर्रत दिखाने, दहशतगर्दों के हमले नाकाम बनाने पे खिराज तहसीन पेश किया है।
वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने आवाम को महंगाई के असरात से बचाने के लिए इक़दाम करने की हिदायत कर दी। कहते हैं महंगाई की वजह से आवाम पर बोझ का एहसास है। सनतकार और बिजनेस में आम आदमी को रिलीफ देने के लिए हुकूमत का साथ दें। सिपह सालार का कहना था कि मुल्क की तरक्की की खातिर हुकूमती पॉलिसियों के अमल दरामद में पूरा साथ देंगे। काशिफ रफ़ीक की रिपोर्ट। वजीर आजम इमरान खान से मारूफ सनतकारों और ताजरों ने मुलाकात की, जिसमें आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा भी मौजूद थे। मुलाकात में सनतों के फरोग के लिए तवील मुद्दत पॉलिसियों के तसलसल पर जोर और हुकूमत और सनतकारों ने माहाना उजरत बढ़ाने पर इत्तेफाक किया। वजीर आजम ने कहा, हुकूमत को महंगाई की वजह से आवाम पर बोझ का एहसास है। आवाम को महंगाई के असरात से बचाने के इकदाम कर रहे हैं। सनतकार और बिजनेसमैन भी आवाम को रिलीफ देने के लिए हुकूमत का साथ दें। वजीर आजम ने कहा, पार्टी मंशूर में IT टेक्सटाइल बरामदात की पॉलिसी शामिल थी। उनका कहना था कि IT और टेक्सटाइल बरामदात की पॉलिसी के समरात मिल रहे हैं। मुल्क की 10 बड़ी कंपनियों ने गुज़िश्ता साल 929 अरब रुपए का मुनाफा कमाया। हुकूमत ने भी सरमायाकारी और कारोबार के फरोग के लिए तारीखी इकदाम किए। टेक्सटाइल सेक्टर की बरामदात 21 अरब डॉलर की रिकॉर्ड सतह पर पहुंची। अगले साल 26 अरब डॉलर की बरामदात मुतवक्के हैं। सिपह सालार ने कहा, दिफाई पैदावार के शोबे में वसी मौके मौजूद हैं। पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर में इश्तिराक से फायदा उठाया जा सकता है। मुल्क की तरक्की के लिए हुकूमती पॉलिसियों का साथ देंगे। बरतानिया में इलाज के लिए मौजूद नून लीग के कायद अस्पतालों के बजाय फैक्ट्रियों के दौरों में मसरूफ हैं। सरकारी टीवी के मुताबिक साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने बेटों के हमरा मैनचेस्टर के करीब नेल्सन में फैक्ट्री का दौरा किया। नवाज शरीफ के हमरा साबिक वज़ीर ख़जाना इसहाक डार भी फैक्ट्री के मुआयने के लिए लंदन से नेल्सन गए, जहाँ उन्हें ब्रीफिंग भी दी गई। मामले खुसूसी शहबाज गिल और पंजाब के वज़ीर जेल फयाज चौहान के नवाज शरीफ पर लफ्ज़ी वार। शहबाज गिल ने कहा कि टूटे दिल वाले साहब को डॉक्टर्स ने सफ़र से मना किया, लेकिन अगले दिन नवाज शरीफ लंदन से 255 किलोमीटर दूर फैक्ट्री चले गए। फयाज चौहान बोले कि नवाज शरीफ नेल्सन मंडेला नहीं, गवाल मंडेला हैं। मामले खुसूसी शहबाज गिल ने ट्वीट में नवाज शरीफ का नाम लिए बगैर कहा कि हर रोज़ कोई नया झूठ, हर रोज़ इंसाफ के निज़ाम से जालसाजी और हर रोज़ नया धोखा होता है। फयाज चौहान ने बयान में कहा कि ये कहते थे लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी प्रॉपर्टी नहीं। उन्होंने 22 करोड़ पाकिस्तानियों को बीमारियां लगाईं। इनकी जिल्लत और रुसवाई कतरी खत से शुरू हुई थी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान 4 रोज़ा दौरे पर आज चीन रवाना हो गए। इमरान खान का कहना है कि दौरा चीन दोनों ममालिक के दरमियान मजबूत ताल्लुकात को नई बुलंदियों तक पहुँचाएगा और मददगार साबित होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान का दोस्त मुल्क चीन का 4 रोज़ा दौरा। वज़ीर आज़म इमरान खान दौरे के दौरान चीन के सदर और वज़ीर आज़म से हम मुलाकातें करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान का दौरा चीन इंतहाई अहमियत का हामिल है। दौरे के दौरान 2 तरफ़ा ताउन और तिजारत के शोबों को फरोग़ मिलेगा। वज़ीर आज़म इमरान खान के दौरा चीन के दौरान दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ मफाहमत की याददाश्तों पर दस्तखत के भी इम्कान है, जिससे दोनों ममालिक के दरमियान तिजारत और मुख्तलिफ शोबों में ताउन को फरोग़ मिलेगा। पाकिस्तान और चीन के इंतहाई दोस्ताना ताल्लुकात हैं और चीन ने हमेशा पाकिस्तान की मुख्तलिफ महाजों पर मुकम्मल हिमायत और ताउन किया है। वज़ीर आज़म इमरान खान दौरे के दौरान चीन में अहम शख्सियात से मुलाकात और मुख्तलिफ तकरीबात में भी शरीक होंगे। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने अटॉर्नी जनरल का खत मावराए कानून और तौहीन अदालत के मुतरादिफ करार दे दिया। जवाबी खत में कहा कि हुकूमती खत शरीफ खानदान के मीडिया ट्रायल की कोशिश है। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का नवाज शरीफ की वापसी से मुतल्लिक हुकूमती खत का जवाब। अटॉर्नी जनरल के खत को अदालतों में ज़ेर इल्तवा मुकदमात पर असरअंदाज होने की कोशिश करार दे दिया। शहबाज शरीफ की जानब से लिखे गए खत में कहा गया है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत मामले पर खत लिखकर तौहीन अदालत की गई। खत लिखते हुए अदालती हुक्म को नजरअंदाज किया गया। नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट्स बाकायदगी से जमा करवाई जाती रही हैं। 2 सफ़ात पर मबनी जवाबी मरासला में कहा गया कि अटॉर्नी जनरल का खत मावराए कानून और लाहौर हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत मामले में तौहीन अदालत के मुतरादिफ है। खत में इख्तियार करदा लबो लहजा
इंतहाई काबिल इतराज और नामुनासिब है। खत में लाहौर हाई कोर्ट के 16 नवंबर 2019 के हुक्म के मंदरजात और जमा कराई गई यकीन दहानी को दुरुस्त तौर पर मलहूज़े नजर नहीं रखा गया। शहबाज शरीफ ने कहा अटार्नी जनरल का खत 16 नवंबर 2019 के अदालती हुक्म के दायराकार और मुतय्यन करदा हदूद से तजावुज है, जो काबीना के दम तोड़ते सियासी बयानिए की हमायत और मीडिया ट्रायल की नीयत से जारी किया गया है। अटार्नी जनरल का खत खिलाफे कानून, बिलाजवाज और किसी कानूनी इख्तियार के बगैर है। खत लिखकर जिस तरह किरदार कुशी की गई, इसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का हक महफूज रखते हैं। behzad सलीमी, न्यूज़ 1 इस्लामाबाद। 23 मार्च को फ्लाई पास्ट होगा। आवाम वो देखेंगे या इनके चेहरों पर नज़र लगाएंगे? कोरोना में ये लोगों से कह रहे हैं कि इस्लामाबाद जाओ। वज़ीर दाखिला शेख रशीद का कहना है कि मुल्क में सदारती निज़ाम, एमरजेंसी या अदम एतमाद का कोई इम्कान नहीं। किसी को अदम एतमाद का शौक़ है तो पूरा कर ले। अपोजिशन के दिलों में तेल नहीं है, अपोजिशन के रिंग पिस्टन बैठे हुए हैं। वो कह रहा है कोरोना की वजह से वो इलाज नहीं करा सके और लोगों को कहते हैं कोरोना में जुलूस की सूरत में इस्लामाबाद जाओ। ना कोई सदारती निज़ाम आ रहा है, ना कोई एमरजेंसी हो रही है, ना कोई ढील दी जा रही है। नवाज शरीफ साहब की एक बदनसीब इंसान है कि जाली रिपोर्ट से गया और जाली रिपोर्ट से वहाँ क्याम करना चाहते हैं। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। वक्त हो गया एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। रहनुमा तहरीक इंसाफ इब्राहिम खान ने हुकूमत को नवाज शरीफ की जाली मेडिकल रिपोर्ट बनाने वालों को पकड़ने का मशवरा दे दिया। न्यूज़ 1 के प्रोग्राम प्राइम टाइम विद टीएम में गुफ्तगू करते हुए लीगी रहनुमा अफनानुल्लाह का कहना था कि जाली सर्टिफिकेट हुकूमत शौकत खानम फैसल सुल्तान ने दिया। झूठी रिपोर्ट पेश करने पर हुकूमती वज़रा को पकड़ा जाए। रहनुमा पीपल्स पार्टी शहादत आवान बोले कि जाली रिपोर्ट के मामले पर हुकूमत टाइम पास कर रही है। इसी को तो इस पे आना चाहिए ना कि ये हुआ लैब में है, ठीक, जहाँ पे भी हुआ है, जिसने भी किया है उसको तो कम से कम पकड़ा जाए। जो जाली सर्टिफिकेट है वो हुकूमत ने दिया, ठीक है ना, जो बोर्ड ऑफ डॉक्टर्स से पंजाब के उन्होंने दिया, शौकत खानम की जो लैब रिपोर्ट थी उन्होंने दिया, डॉक्टर फैसल सुल्तान ने दिया, डॉक्टर जासमीन राशिद ने दिया। ये लोग हैं। अगर किसी को ग्रीवांस है तो उसको अदालत को अप्रोच करना चाहिए। तो मैं समझता हूं कि ये वो वाली बातें हैं जिसमें आप और हम खामखा का वक्त ज़ाया कर रहे हैं और मौजूदा गवर्नमेंट जो है वो अपना टाइम पास कर रही है। वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। वज़ीर आला सिंध की जमात इस्लामी कराची के मरकज़ इदारा नूरुल हक अहमद रहनुमाओं से मुलाकात की। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि इलेक्शन कमीशन ने जल्द बल्दियाती कानून बनाने का कहा था। असेंबली में हिज़्ब इख्तिलाफ से तजावीज़ मांगी गई, एक्ट भी ऐवान ने पास किया। हाफिज़ नईमुर रहमान बोले 2 हफ्ते में बहुत सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट फैसले का भी खैर मकदम किया। मैं उस वक्त भी कहा था कि जी हम इसमें तरामीम के लिए तैयार हैं, हमें पता है हमने जल्दी में किया है। हमें ये मसला था कि हमें 30 नवंबर से पहले इलेक्शन कमीशन को कानून देना था। सिंध वाहिद सूबा है जिसमें कानून असेंबली में लाके पास किया। 2 हफ्ते में जब काबीना का इजलास हो तो वो रूल्स और वो नोटिफिकेशंस के जिसके ज़रिए से बहुत सारी चीज़ें जो है वो हो जाएंगी, ठीक वो हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के फैसले का हमने खैर मकदम किया है और हम समझते हैं कि वो बहुत बुनियादी बात है कि जिसके नतीजे में रेवोल्यूशन ऑफ पावर इंश्योर होती है। सईद गनी का कहना है कि बल्दियाती इंतखाबात तक टाउन्स की हदूद पर अमल दरामद रोक दिया गया है। उन्होंने मजीद कहा कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला तमाम सूबों को सुने बगैर दिया गया जो मुश्किलात का सबब बनेगा। तो जो मुश्किलात आ सकती हैं वो सिर्फ सूबा सिंध को नहीं आएंगी, वो तमाम सूबों को आ सकती हैं। उस पर मुमकिन है कि ये कमेटी जो बनाई गई है वो अपने मीटिंग्स के बाद ये भी राय दे कि कुछ चीज़ों पर सुप्रीम कोर्ट से रिव्यू भी मांगा जाए। तहरीक इंसाफ ने बल्दियाती निज़ाम पर पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी पर गठजोड़ का इल्ज़ाम लगा दिया। पीटीआई रहनुमा खुर्रमशेर ज़मान का कहना था कि पीपी और जमात इस्लामी आपस में मिले हुए हैं, एक सीट वाली जमात से ये मुज़ाकरात करते हैं, बड़ी अपोजिशन जमात की बात नहीं सुनी जाती। पहले बताया था कि इन्होंने तालीम मारी हुई है। तालीम मारने से मुराद ये है कि खुद लाकर बिठाया था कि बोला यार इससे पहले बाकी आ जाएं बैठने के लिए तो तुम आ जाओ तो हम तुम्हें कंट्रोल तो कर सकेंगे कम से कम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिंध असेंबली के अंदर सूबे सिंध में सबसे बड़ी अपोजिशन जमात है। हमारे साथ दूसरे नंबर पे दूसरी सबसे बड़ी जमात जो है वो MQM है, GDA है। लेकिन अफसोस कि एक सियासी जमात जिसकी सिर्फ एक सीट है
اس کے ساتھ آپ جا کے ایگریمنٹس کر رہے ہیں. یہ 2 نمبریاں آپ کی بالکل بھی نہیں چلیں گی. آپ کی ان 2 نمبریوں سے ہم بہت اچھی طرح واقف ہیں. آپ کی رنگ بازیوں سے ہم بہت اچھے طریقے سے واقف ہیں. جس طریقے سے آپ نے صوبہ سندھ کو یونیورسٹی آف کرپشن کے اندر تبدیل کر دیا ہے. مشترکہ اپوزیشن نے سندھ اسمبلی کا اجلاس طلب کرنے کے لیے ریکوزیشن درخواست جمع کرا دی. حلیم عادل شیخ نے بلدیاتی قانون پر سندھ حکومت اور جماعت اسلامی کے درمیان مذاکراتی عمل کو ماموں بھانجے کا کھیل قرار دے دیا. جرائم میں اضافہ سمیت صوبے کے دیگر مسائل پر عوام میں بحث کی جائے. مشترکہ اپوزیشن نے سندھ اسمبلی کا اجلاس طلب کرنے کے لیے ریکوزیشن جمع کرا دی. سندھ اسمبلی میں قائد حزب اختلاف حلیم عادل شیخ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بلدیاتی قانون کے متعلق سندھ حکومت اور جماعت اسلامی کی قربت کو ماموں اور بھانجے کا کھیل قرار دے دیا. 1 سیٹ ان کی، 2-3 سیٹیں ان کی، وہ بیٹھ کے اس شہر کے جو مینڈیٹ لینے والی جماعتیں ان سے ہٹ کے جماعت اسلامی ماموں بھانجے، ابھی ایک اور بھانجے ماموں کے پاس جانا چاہ رہے ہیں. تو سب سے پہلے ہم نے اجلاس کی ضرورت سمجھی کہ آج کل وہ لوگ فیصلے کر رہے ہیں نہ 3 میں نہ 13 میں. خرم شیر زوان کا کہنا تھا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت کو گرایا جائے. ہم سمجھتے ہیں کہ تماشا جو پاکستان پیپلز پارٹی نے سندھ اسمبلی کے اندر صوبہ سندھ کے اندر یہ تماشا شروع کیا ہوا ہے، اب یہ بڑا زبردست طریقے سے اس کا پورا ماحول بن چکا ہے اور اب وقت آ گیا ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں نے مل کر ان کے جو فرینڈلی ممبرز ہیں ان کو چھوڑ کے اب سندھ حکومت گرانے کا وقت آ گیا ہے. اس موقع پر MQM رکن محمد حسین کا کہنا تھا کہ اسپیکر سندھ اسمبلی کا رویہ آمرانہ ہے. چیئرمین PSP مصطفیٰ کمال نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی کی مذاکراتی کمیٹی سے مذاکرات کے 5 دور ہو چکے ہیں. کراچی فوارہ چوک پر سندھ بلدیاتی ایکٹ کے خلاف پاک سرزمین پارٹی کا دھرنا 5ویں روز میں داخل ہو گیا. سربراہ PSP مصطفیٰ کمال نے کہا کہ سندھ حکومت سے مذاکراتی سیشن میں کافی پیش رفت ہوئی. پیپلز پارٹی کو اپنی تجاویز پیش کی. سپریم کورٹ فیصلے میں تمام وہی باتیں ہیں جو PSP نے کہی تھی. اسمبلی سے قانون ٹھیک کرانے تک جدوجہد جاری رہے گی. اس سے قبل JUI اور سنی تحریک کے وفود نے بھی دھرنے میں شرکت کر کے PSP قیادت سے اظہار یکجہتی کیا. اگر ووٹ نے فیصلہ نہیں کیا تو روڈ کو فیصلہ کرنا ہوگا. متحدہ قوم موومنٹ پاکستان کے کنوینر خالد مقبول صدیقی نے سندھ حکومت کو خبردار کر دیا. خواجہ اظہار الحسن بولے کہ سندھ حکومت یا تو گھر جائے یا اختیارات دے. آپ قانونی راستہ نہیں چھوڑیں گے، ایوان کا راستہ نہیں چھوڑیں گے اور ہمارے لیے کوئی اور راستہ نہیں چھوڑا تو پھر سڑک کا راستہ بھی نہیں چھوڑیں گے. پیپلز پارٹی سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق ایک عام سندھ کے UC چیئرمین کو طاقتور کرے یا پھر مراد علی شاہ صاحب کی جو دوسری خواہش ہے گھر جائیں. خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا. وقت ہو گیا ایک بریک. آپ ہمارے ساتھ رہیے. عمر عطا بندیال نے سپریم کورٹ کے 28ویں چیف جسٹس کے عہدے کا حلف اٹھا لیا. صدر مملکت نے نئے چیف جسٹس آف پاکستان سے حلف لیا. جسٹس عمر عطا بندیال نے ملک کے 28ویں چیف جسٹس آف پاکستان کے عہدے کا حلف اٹھا لیا. صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے ان سے عہدے کا حلف لیا. نئی چیف جسٹس آف پاکستان کی تقریب حلف برداری کی تقریب ایوان صدر میں منعقد ہوئی، جس میں وزیر اعظم پاکستان عمران خان، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ، وفاقی وزراء، سپریم کورٹ کے موجودہ اور ریٹائرڈ ججز شریک ہوئے. تقریب کا آغاز قومی ترانے سے کیا گیا، جس کے بعد تلاوت قرآن پاک کی گئی. نئے چیف جسٹس آف پاکستان کو عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی گئی. جسٹس عمر عطا بندیال 17 ستمبر 1958 کو لاہور میں پیدا ہوئے. انہوں نے ابتدائی تعلیم کوہاٹ، راولپنڈی اور پشاور میں حاصل کرنے کے بعد کولمبیا یونیورسٹی امریکہ سے گریجویشن کیا. کیمبرج یونیورسٹی کے لنکن ان سے بیرسٹر کی سند حاصل کی. 1983 میں لاہور ہائی کورٹ اور کچھ برسوں بعد سپریم کورٹ کے وکیل کی حیثیت سے درج ہوئے. جسٹس عمر عطا بندیال نے 4 دسمبر 2004 کو لاہور ہائی کورٹ کے جج کی حیثیت سے حلف اٹھایا، لیکن نومبر 2007 میں انہوں نے سابق فوجی حکمراں پرویز مشرف کے عبوری آئینی حکم نامے PCO کے تحت حلف اٹھانے سے انکار کر دیا. بعد ازاں وہ 2 سال کے بعد لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بھی رہے. جون 2014 میں ان کو سپریم کورٹ کا جج بنایا گیا. اپنے اعلیٰ عدالتوں میں منصب قاضی کی ذمہ داریاں نبھاتے ہوئے جسٹس بندیال نے اہم مقدمات کے فیصلے دیے. سپریم کورٹ کے قانون کے مطابق جسٹس عمر عطا بندیال 16 ستمبر 2023 تک 1 سال 6 ماہ اور 25 دن کے لیے چیف جسٹس رہیں گے. نیلم ارشد، نیوز 1، اسلام آباد. رخ کریں گے لاہور کا، جہاں بارش کے بعد سرد ہواؤں نے ڈیرے ڈال لیے ہیں. پارہ 11 سینٹی گریڈ تک گر گیا ہے. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آج سارا دن بارش کا سلسلہ جاری رہے گا. ہمارے نمائندے فیصل خان گارڈن ٹاؤن پارک میں موجود ہیں، ان سے جانیں گے. فیصل خان، اپڈیٹ کیجیے گا. ہاں جی بالکل، گزشتہ رات سے شروع ہونے والی بارش کا سلسلہ ابھی بھی لاہور میں جاری ہے اور
اس کی وجہ سے سردی میں اضافہ ہو گیا ہے، اور یہ صرف بارش نہیں ہے، ساتھ ہوا بھی چل رہی ہے، اور اسی کی وجہ سے جو ہے ٹیمپریچر اب جو ہے 11 ڈگری سینٹی گریڈ ہے اور اچھی خاصی سردی ہے۔ لیکن یہ لاہور ہے، اور آپ کو پتہ ہے لاہوری ہر موسم کو انجوائے کرتے ہیں، یہ نہیں کہ بہت زیادہ سردی ہے تو دبک کے بیٹھ جائیں جناب کمبل میں، رضائی میں، ٹھیک ہے اس کی تعداد بھی ہے لیکن کمپیریٹیولی کم ایسے لوگ ہیں۔ زیادہ جو لاہوری ہیں ان کی تعداد یہ والے موسم کو انجوائے کرتی ہے، باہر نکلتے ہیں، پارک میں جاتے ہیں، اور اگر بارش زیادہ ہے تو پھر پارک میں نہیں، پھر باہر جا کے ناشتہ کرتے ہیں۔ اور ابھی میں گارڈن ٹاؤن کی ایک مارکیٹ میں موجود ہوں، اور یہاں کے پراٹھے انڈے بہت مشہور ہیں، کلچے، اور لوگ یہاں پہ آئے ہوئے ہیں اور یہاں پہ آ کے ناشتہ کر رہے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ ہم تو اسی طرح سے موسم کو انجوائے کرتے ہیں۔ اور بارش ہونے کا ایک فائدہ یہ ہوا ہے کہ جو اچھی خاصی پولوشن تھی لاہور میں وہ جو ہے ختم ہو گئی ہے، اسموک بالکل ختم ہو گئی ہے، اور ہلکا پھلکا گلا خراب، زکام، بخار جو لوگوں کو ہو رہا تھا وہ بھی ختم ہو جائے گا اس کی وجہ سے۔ اور محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ بارش کا سلسلہ آج جو ہے 7 دن رہے گا، اور کل سے پھر دھوپ کا جو ہے ایک اور سلسلہ جو ہے ختم نہ ہونے والا وہ والا جاری رہے گا، کیونکہ اس کے بعد لاہور میں موسم سرد ہے جبکہ بارش کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ بہت شکریہ فیصل خان تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ جڑاوالا میں بس ٹریکٹر ٹرالی سے ٹکرا گئی۔ افسوسناک حادثے کے نتیجے میں 2 افراد موقع پر ہی دم توڑ گئے، 6 افراد زخمی ہیں۔ حادثہ ٹول پلازا گٹوالا کے قریب پیش آیا۔ ریسکیو اہلکاروں نے جائے حادثہ پر پہنچ کر لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کیا ہے۔ جڑاوالا میں بس ٹریکٹر ٹرالی سے ٹکرا گئی اور حادثے کے نتیجے میں 2 افراد جاں بحق ہوئے ہیں جبکہ 6 افراد زخمی ہیں۔ حادثہ ٹول پلازا گٹوالا کے قریب پیش آیا۔ ریسکیو اہلکاروں نے جائے حادثہ پر پہنچ کر لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا ہے۔ پی ٹی آئی کے رکن قومی اسمبلی اور پارلیمانی سیکرٹری اوورسیز پاکستانی جویریہ ظفر کو جان سے مارنے کی دھمکی، پولیس نے شوہر کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ جویریہ ظفر نے پولیس کو دی گئی درخواست میں کہا کہ پارلیمنٹ لاجز میں ان کے شوہر حیدر علی نے ان پر فائرنگ کی، انہیں اور ان کے گھر والوں کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ حیدر علی سے 6 ماہ پہلے نکاح ہوا تھا، شوہر سے معمولی جھگڑا ہوا، خلا لینے کا کہا تو شوہر نے جان سے مارنے کی دھمکی دی۔ IMF ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس، وزیر خزانہ شوکت ترین کے مطابق IMF نے پاکستان کے لیے چھٹی قسط کی منظوری دے دی۔ ذرائع کے مطابق IMF پاکستان کو چھٹی قسط کے تحت $1 ارب فراہم کرے گا۔ رواں مالی سال کے پہلے 7 ماہ میں تجارتی خسارہ 91% اضافے کے ساتھ $28 ارب 80 کروڑ تک پہنچ گیا ہے۔ راہیل حسن کی رپورٹ۔ ادارہ شماریات کے مطابق رواں مالی سال کے پہلے 7 ماہ میں درآمدات 46 ارب 47 کروڑ 10 لاکھ ڈالرز رہیں۔ جولائی تا جنوری برآمدات 17 ارب 67 کروڑ 10 لاکھ ڈالرز رہیں۔ 7 ماہ میں درآمدات میں 58.84% اضافہ ہوا۔ اس عرصے میں برآمدات 23.96% بڑھیں۔ ادارہ شماریات کے اعداد و شمار کے مطابق دسمبر کی نسبت جنوری میں تجارتی خسارے میں 30.19% کمی ہوئی۔ جنوری 2022 میں تجارتی خسارہ 3 ارب 36 کروڑ 20 لاکھ ڈالرز رہا۔ جنوری میں درآمدات 5 ارب 90 کروڑ 80 لاکھ ڈالرز رہیں اور اس عرصے میں برآمدات 2 ارب 54 کروڑ 60 لاکھ ڈالرز رہیں۔ کراچی کے 7 صنعتی زونز کے عہدیداروں نے گیس بندش کے خلاف سوئی صدرن گیس ہیڈ آفس کے باہر احتجاج کیا۔ صنعت کار کہتے ہیں مسلسل گیس بندش سے صنعتوں کا پہیہ رک گیا ہے۔ صنعت کار اور سوئی گیس انتظامیہ کے درمیان مذاکرات بھی کامیاب نہ ہو سکے۔ گیس بندش پر صنعت کاروں کا صبر جواب دے گیا۔ کراچی میں 7 صنعتی زونز کے عہدیداران کا سوئی صدرن گیس کمپنی کے ہیڈ کوارٹر کا گھیراؤ۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ گیس بندش کے مسائل سے صنعتیں بند ہو رہی ہیں۔ پہلے تو ہمارے گھروں کی گیس بند ہو گئی تھی، اب تمام کمپنیوں کی بھی گیس بند ہو گئی ہے۔ جب گھر میں جاتے تو وہاں گیس نہیں ہوتی، کمپنی میں آتے وہاں بھی گیس نہیں ہوتی۔ ہماری انتظامیہ سے اور حکومت سے پرزور اپیل ہے بھائی کہ اس کے اوپر سیریسلی ایکشن ٹیکن لیا جائے اور اس مسئلے کو حل کیا جائے تاکہ لاکھوں لوگوں کا روزگار جو بحال ہو سکے۔ صنعت کار برادری کے احتجاج پر ایم ڈی سوئی صدرن گیس کمپنی بھی صنعت کاروں سے بات کرنے پہنچ گئے۔ کہا پورے ملک میں گیس کی کمی ہے، ہم وفاق کے فیصلے پر عمل کرتے ہیں۔ پورے ملک میں گیس کی کمی ہے اور
جو گیس کا ایلوکیشن ہے یہ منسٹری ڈیسائیڈ کرتی ہے, SSDC نہیں کرتی ہے. تو جو منسٹری کا ڈیسیجن ہے اس کو ہم رسپیکٹ کرتے ہیں, اور اگر منسٹری ڈیسائیڈ کر دے گی, ہمیں کہہ دے گی کہ یہ گیس موو کرنی ہے تو ہم موو کر دیں گے. صنعتکاروں کا کہنا تھا کہ یومیہ اربوں روپے کا نقصان برداشت کرنا پڑ رہا ہے, جبکہ پروڈکشن بھی متاثر ہو رہی ہے. ہماری ڈیمانڈ یہ ہے کہ جن کے ڈسکنیکشن کیے ہیں آپ نے ان کو ریسٹور فوری طور پر کیا جائے. نمبر 3 ہماری ڈیمانڈ یہ ہے کہ جو انہوں نے یہ جو کانٹریکٹ لوڈ کے نام سے جو سروے شروع کیا ہے وہ سروے بالکل غلط ہے. سوئی گیس انتظامیہ اور صنعتکار برادری کے مذاکرات بنا کسی نتیجے کے ختم ہوئے, جس کے باعث صنعتکار برادری میں مایوسی کی لہر برقرار ہے. دوسری جانب پنجاب کے کسانوں نے حکومت کی جانب سے لگائے گئے ٹیکسوں کے خلاف لیسکو ہیڈ آفس کے باہر احتجاج کیا اور دھرنا دیا. کسان رہنماؤں نے حکومت کو متنبہ کیا کہ مطالبات تسلیم نہ ہونے کی صورت میں 15 فروری کو اسلام آباد کا رخ کر کے دھرنا دیں گے. لاہور قصور سیالکوٹ اور ساہیوال اضلاع کے کسانوں نے کھاد کی قیمتوں میں اضافے, فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز, GST سمیت منی بجٹ میں لگائے گئے ٹیکسوں کے نفاذ کے خلاف لیسکو لاہور کے ہیڈ آفس کے باہر احتجاجی مظاہرہ کیا. مظاہرین نے حکومت, وابڈا اور لیسکو کے افسران کے خلاف زبردست نعرے بازی کی. مشتعل کسانوں نے لیسکو ہیڈ آفس کے مین گیٹ کو بند کر دیا, روڈ بلاک کر دی اور حکومت کے خلاف نعرے بازی کی. احتجاجی کسانوں سے خطاب کرتے ہوئے مرکزی صدر میاں عمیر مسعود اور حاجی محمد اسلم سمیت دیگر نے کہا کہ بجلی اور کھاد کی بڑھتی ہوئی قیمتوں نے کسانوں کو زندہ درگور کر دیا ہے. اس پر ستم یہ کہ حکومت کی بیڈ گورننس کے باعث کھاد ملک سے باہر سمگل کر دی گئی. عمران خان سے حکومت سے یہی مطالبہ کرتے ہیں کہ فوری طور پر جو بے تحاشا ٹیکس لگائے ہیں, GST, فیول پرائز ایڈجسٹمنٹ, اس کو فوری واپس لے, نہیں تو زمیندار سڑکوں پہ آئے گا. اور انشاءاللہ جب تک یہ ہمارے مطالبات تسلیم نہ ہوئے ہم یہ احتجاج کرتے رہیں گے. ہماری کھاد جو ہے نا وہ بار بلیک میں جا رہی ہے اور یہاں پہ حکومت بالکل ناکام ہو چکی ہے, وہ کنٹرول نہیں کر سکی اور ہمارے کسانوں کو ابھی تک بھی کھاد نہیں ملی. آج کا احتجاج ہے یہ لیسکو وابڈا کے خلاف. پچھلی گورنمنٹ میں ہمارا طے تھا ٹیول کا یونٹ 5 روپے 35 پیسے فی یونٹ تھا, تو اس گورنمنٹ نے اب 30 سے 35 روپے یونٹ تک چلا گیا ہے. کھاد کی قلت کی وجہ سے زمیندار فصل بہت زیادہ متاثر ہوئی ہے. انہیں ہماری بات سننی چاہیے اور ہمیں بتانا چاہیے کہ یہ ہمیں فیول ایڈجسٹمنٹ اور مختلف ٹیکسز کیوں لگائے گئے. کسان رہنماؤں نے اعلان کیا کہ مطالبات پورا نہ ہونے کی صورت میں ہم اسلام آباد پہنچ کر اسی ڈی چوک پر تا دم مرگ دھرنا دیں گے جہاں ماضی میں حکمرانوں نے دھرنا دیا تھا. کیمرامین محمد ہارون کے ساتھ سعید لودھی, نیوز 1 لاہور. بھارت نے اجمیر شریف روانگی کے منتظر پاکستانی زائرین کو ویزے دینے سے انکار کر دیا. وزیر مذہبی امور نور الحق قادری نے ٹویٹ میں بتایا کہ بھارتی حکام نے عرس پر روانگی کے لیے تیار رہنے کا کہا اور عین وقت پر ویزے سے انکار کیا. حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کے عقیدت مندوں کے مذہبی جذبات کو ٹھیس پہنچائی گئی. زائرین سے ناروا سلوک کو بھارتی وزارت خارجہ سطح پر اٹھایا جائے گا. پاکستانی زائرین نے 3 فروری کو بھارت روانہ ہونا تھا. پی سی بی کی کووڈ کمیٹی نے پروٹوکولز کی خلاف ورزی پر امپائر فیصل آفریدی کو 5 میچز کے لیے معطل اور میچ فیس کا 50% جرمانہ عائد کر دیا ہے. پی ایس ایل کے CEO سلمان نصیر کا کہنا تھا کہ حفاظتی پروٹوکولز کی خلاف ورزی پر زیرو ٹالرنس پالیسی اپنا رکھی ہے. تمام شرکاء کی صحت اولین ترجیح ہے. کامیاب ایونٹ کا انعقاد یقینی بنانا چاہتے ہیں. فیصل آفریدی نے جرم کا اعتراف کرتے ہوئے معذرت کی. فیصل آفریدی لیگ کے دوسرے مرحلے میں دوبارہ جوائن کر لیں گے. سابق قومی کرکٹر سلمان بٹ نے سرفراز کے آن فیلڈ غصہ کرنے پر تنقید کر دی. کہا سرفراز جو بھی کر رہے ہیں اس سے ان کی اچھی امیج نہیں بن رہی. سرفراز نے ٹویٹ میں نام لیے بغیر سلمان بٹ کو فکسر قرار دے دیا. وہ بات نہیں کرتے, وہ شاؤٹ کرتے. قومی کرکٹ ٹیم کے 2 سابق کپتانوں میں لفظی جنگ چھڑ گئی. سلمان بٹ نے سرفراز کے آن فیلڈ غصہ کرنے پر تنقید کر دی. کہا سرفراز احمد بات نہیں کرتے بلکہ چیختے ہیں جس سے ان کی اچھی امیج نہیں بن رہی. انفیکٹ وہ بات نہیں کرتے, وہ شاؤٹ کرتے ہیں اور وہ مشورہ نہیں کرتے, وہ امپوز کر رہے ہیں اپنا فیصلہ. اگر آپ اتنے ہی ہیں تو بھئی پھر آپ ہی جواب دیں. پھر پچھلا سال بھی ہارے ہیں, ٹیم بھی آپ کے مشورے سے بنتی ہوگی کیونکہ آپ تو
جب سے پی ایس ایل ہو رہی ہے آپ کپتان ہیں اس ٹیم کے, تو آپ کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہوتا ہوگا. سرفراز احمد نے بھی جوابی ٹویٹ داغ دیا, لکھا پاکستان کو آن ڈیوٹی بیچنے والا فکسر جب نیت پر بھاشن دے گا تو پھر اللہ ہی حافظ ہے. آئی سی سی نے T20 پلیئرز کی نئی رینکنگ جاری کر دی. بلے بازوں میں قومی کپتان بابر اعظم پہلے نمبر پر موجود ہیں. فہرست میں پاکستانی وکٹ کیپر بیٹسمین محمد رضوان دوسرے اور جنوبی افریقہ کے ایڈن مارکرم تیسرے نمبر پر موجود ہیں. بھارت کے وراٹ کوہلی 10ویں پوزیشن پر چلے گئے. بالرز میں سری لنکا کے ویندو ہنسارگا پہلی, جنوبی افریقہ کے تبریز شمسی دوسری, انگلینڈ کے عادل رشید تیسری اور قومی کھلاڑی شاداب خان کی 9ویں پوزیشن ہے. آل راؤنڈرز میں افغانستان کے محمد نبی کا پہلا, بنگلہ دیش کے شکیب الحسن کا دوسرا, انگلینڈ کے معین علی کا تیسرا نمبر ہے. ٹاپ 10 آل راؤنڈرز میں کوئی پاکستانی شامل نہیں.